अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल क़वाइदु मिनन निसाइ अल्लाती ला यरजून निकाहन फ़लैसा अलैहिन्ना जुनाहुन अन यज़अन सियाबहुन्ना गैरा मुतबर्रिजातिन बिज़ीनतिन व अन यस्तअफ़िफ़ना खैरुल लहुन्ना वल्लाहु समीउन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए जिसने सारे जहानों को बनाया, ज़मीन व आसमान को बनाया, जिन्होंने इसको बनाया, उनकी तख्लीक की, और दरूद व सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर जो तमाम अंबिया के सरदार हमारे हादी व मुर्शिद पेशवा और मुक्तदा हैं। अल्लाह ताला उनकी कब्र पर लाखों करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए, आमीन। इस आयत में अल्लाह ताला ने मखसूस ख़वातीन को कुछ मखसूस सहूलतें दी हैं जिनका अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया है। अल्लाह ताला ने फरमाया वल क़वाइदु मिनन निसाई, औरतों में से जो बैठ रहने वाली हैं। क़वाइद का मतलब होता है बैठना, बैठ रहने वाली। मिनन निसाए, औरतों में से, यानी कि औरतों में से जो औरतें घरों में बैठ रहने वाली हैं। अब बैठता कौन है? बैठने से मुराद ये है कि जो आदमी सेहतमंद चलता फिरता होगा वो तो नहीं बैठ सकता। यहाँ मुराद ये है कि जो औरत अपने उम्र की ज़्यादती की वजह से चलने फिरने से कासिर हो, वो घर में बैठने वाली है। और या कोई औरत बीमारी की वजह से चलने फिरने के काबिल नहीं, उसके घुटनों का मसला हो गया, वज़न का मसला हो गया, वो चल फिर नहीं सकती, घर से बाहर नहीं निकल सकती, तो उसको कहा जाएगा कि वो घर में बैठ रहने वाली है। तो पता ये चला कि दो किस्म की औरतें हैं जो घर में बैठ रहने वालियाँ हैं। पहली ये है कि वो अपने उम्र के एतबार से इतनी बूढ़ी हो चुकी हैं कि वो चलने फिरने के काबिल नहीं हैं, लिहाजा वो घर में बैठ रहने वाली हैं। दूसरा ये है कि अगर कोई खातून बीमार हो गई है और बीमार होकर वो चलने फिरने के काबिल नहीं है, चल फिर नहीं सकती, तो वो घर में बैठ रहने वाली है। इनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वल क़वाइदु मिनन निसाई, घर में बैठ रहने वालियाँ औरतों में से, अल्लाती ला यरजूना, जिनको नहीं उम्मीद, निकाहन, निकाह की, कि जिनको आइंदा अपने निकाह की उम्मीद नहीं है, वो समझती हैं कि वो आइंदा उनका निकाह नहीं हो सकता, या वो नहीं कर सकती, या उनके हालात अब ऐसे नहीं हैं कि उनका निकाह हो सके, तो उनके लिए है कि फ़लैसा अलैहिन्ना जुनाहुन। असल मसला ये है जिसके लिए बात शुरू की गई है। फ़लैसा अलैहिन्ना, पस नहीं है, अलैहिन्ना, उन पर, जुनाहुन, कोई गुनाह, अन यज़अना सियाबहुन्ना, ये कि वो अपने ज़ायद कपड़ों को उतार दें। ज़ायद कपड़ों से मुराद वो कपड़े हैं जिनसे ख़वातीन पर्दा करती हैं, जिनसे मुराद बुर्का है, या बहुत बड़ी बड़ी चदरें हैं जिनसे औरतें ख़ुद को ढांप के रखती हैं, यानी पर्दे का काम लेती हैं। तो अल्लाह ताला ने उनको ये रुख्सत दी है कि अगर वो अपनी बड़ी बड़ी ओढ़नियाँ, चदरें और बुर्के उतार दें तो उन पर कोई गुनाह नहीं है। और उसके साथ ही एक अल्लाह ताला ने शर्त भी लगा दी है कि गैर मुतबर्रिजातिन बेज़ीनतिन, हाँ वो बुर्के उतार सकती हैं, पर्दा ख़त्म कर सकती हैं,
لیکن وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں، وہ زینت کو ظاہر کرنے والیاں نہ ہوں۔ زینت سے مراد بناؤ سنگار کو کہا جاتا ہے۔ آج کل ہم اس کو میک اپ کے الفاظ میں کہتے ہیں کہ میک اپ کر کے اپنی زینت کا اظہار کرنا، دوسروں کو دکھانا، یہ کام ان کو نہیں کرنے ہوں گے۔ اگر انہوں نے بناؤ سنگار کرنا ہے تو پھر وہ محدود رہ کر، اپنے گھر میں رہ کر، پردے میں رہ کر یہ کر سکتی ہیں، دوسروں کو دکھانے کے لیے بناؤ سنگار نہیں کیا جا سکتا، جس طرح آج کل ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے۔ آج کل تو خیر سے یہ تو معذور اور بڑی عورتوں کے لیے، عمر کی عورتوں کے لیے کہا گیا نا، آج کل تو بچیوں کا بھی یہی حال ہے کہ وہ بھی جب تک یہ سارے کام کر نہ لیں ان کو بھی کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ تو بہرحال جو عورتیں بوڑھی ہو چکی ہیں، جو شادی کی امید نہیں رکھتی، ان کے لیے یہ ایک سہولت اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ وہ اپنے پردے کو ختم کر سکتی ہیں، اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ شرط لگائی ہے کہ وہ اپنا بناؤ سنگار کر کے اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں۔ وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ان کو یہ سہولت تو دی گئی ہے کہ وہ اپنا پردہ ختم کر دیں، ان کو کوئی گناہ نہیں ہے، اور ساتھ شرط بھی لگا دی ہے کہ وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں۔ آگے اللہ نے فرما دیا کہ وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ، کہ ان ساری باتوں کے باوجود اگر وہ خود کو بچائے رکھیں، ان چیزوں سے خود کو بچائے رکھیں، تو یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ، وہ خود کو بچا لیں یا خود کو بچائے رکھیں، یا وہ ان چیزوں سے بچیں، تو خیر لہن، یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ یعنی پردے کی اسلام میں اتنی اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خصوصی عورتوں کو خصوصی آرڈر دیا کہ جو گھر میں رہنے والیاں ہیں، جو چل پھر نہیں سکتی یا جو اس قابل نہیں ہے کہ وہ کوئی شادی نکاح کے معاملات کو آگے چلا سکیں، تو ان کے لیے اجازت ہے کہ وہ اپنے پردے کو ختم کر دیں۔ تو ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے یہ شرط لگا دی کہ وہ اپنی زینت کا اظہار نہیں کر سکتی، اور پھر ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ اگر ان ساری باتوں سے بے نیاز ہو کر وہ خود کو بچائے رکھیں، پردہ بھی کر لیں، سارے کام کر لیں، شریعت کے مطابق چلیں، تو خیر لہن، یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ پردہ نہ کرنے کا ان کو گناہ تو نہیں ہے، لیکن اگر کر لیں گی نا تو یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ خوب سننے والے اور خوب جاننے والے ہیں۔ تو اس حیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پردہ جو ہے یہ بہت ضروری ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے۔ بھائی پردہ تو شروع ہوتا ہی چہرے سے ہے، پردہ تو شروع ہوتا ہی چہرے سے ہے۔ بہرحال یہاں وہ بحث کا ٹائم نہیں ہے، وقت بہت کم ہے، لیکن پردہ جو ہے وہ بہرحال چہرے کا ہی ہوتا ہے، چہرے سے ہی شروع ہوتا ہے۔ اگر چہرے کا پردہ نہیں ہے تو پھر کوئی پردہ نہیں ہے۔ تو اس حیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ مسلم معاشرے میں پردے کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ چاہیے کہ ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں سب پردے کا اہتمام کریں، اور والدین کو، بھائیوں کو، خامدوں کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے گھروں میں پردے کا ماحول بنائیں، پردے کے حالات پیدا کریں، تاکہ ہمارے معاشرے میں پاکیزگی کو برقرار رکھا جا سکے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔